सलाम पाकिस्तान, मैं हूं ज़िशान मलिक और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे। मियां साहब अपना मंशूर दें, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का मशवरा। कहते हैं मियां नवाज शरीफ वोट को इज्जत दिलाएं, बेइज्जती ना कराएं। इंतजामिया की मदद की बजाय अपने जोर पर इलेक्शन लड़ें। माजी में जितनी सिलेक्टेड हुकूमतें बनी वो नाकाम रहीं। लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा सबके लिए है। पीपल्स पार्टी हर तरह की पिच पर खेलना जानती है। नफरत और ज़ाती इंतकाम की सियासत नहीं चाहते। आम इंतखाबात में कामयाबी हासिल करेंगे। स्टैब्लिशमेंट हकीकत है जिसे सियासी जमातों में गुफ्तगू का माहौल बनाना चाहिए। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। मुतालबा है मियां साहब से कि वो इंतजामिया के बजाय अपना नजरिया पे, अपना मंशूर पे इलेक्शन लड़े, वो वोट को इज्जत दिलवाए, वोट का बेइज्जती ना करे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मुतालबा रहा है कि सब के लिए फ्री और फेयर इलेक्शंस हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो। हम वाहिद जमात हैं जो अपने लिए स्पेशल फील्ड नहीं मांगते, हम सब के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड मांगते हैं। हम जानते हैं हर पिच पे कैसे खेला जाता है, पीपल्स पार्टी को जानता है, और इंशाअल्लाह ताला हम फरवरी 8 को तमाम पाकिस्तान को, तमाम दुनिया को एक अच्छा सरप्राइज देंगे। हमारा अगर मुखालिफ है, हमारा अगर मुकाबला है तो वो महंगाई से है, हमारा मुकाबला गुर्बत से है, हमारा मुकाबला बेरोजगारी से है। हमारा जिद्दोजहद जारी रहेगा, हमारा मेहनत जारी रहेगा, और हम इंशाअल्लाह ताला बलूचिस्तान में हुकूमत बनाएंगे। ओए तोए के कल्चर ने पाकिस्तानी सियासत को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाया। तवक्को है पीपल्स पार्टी की क़यादत जमहूरी रिवायात को पेश नज़र रखेगी। नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का बिलावल भुट्टो को जवाब। कहा पीपल्स पार्टी पंजाब में नून लीग मुखालिफ वोट हासिल करना चाहती है। नून लीग 18वीं तरमीम को रोल बैक नहीं करना चाहती। पाकिस्तान को आज तबाहकुन महंगाई का सामना है। जिम्मेदार PTI के साबिक चेयरमैन हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। कि वो ओए तोए का कल्चर वो मुखालफों को जो है वो गालियाँ देना और अपने लोगों से कहना कि वो मुखालिफ सियासतदानों को देख के उनको गालियाँ दें, इस कल्चर ने पिछले 5 साल, पौने 4 साल जब PTI की हुकूमत रही है तो पाकिस्तान की सियासत को और जमहूरियत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुँचाया। हम तवक्को करते हैं कि पीपल्स पार्टी की क़यादत जो है वो इलेक्शन के हवाला से बात करते हुए उन जमहूरी रवायात को और उन इक़दार को जो है वो पेश नज़र रखेगी। पीपल्स पार्टी जो है वो पंजाब में PMLN का मुखालफ वोट जो है उसको अट्रैक्ट करना चाहती है। 18वीं तरमीम जो है उसमें जो कुछ डिवॉल्व हो गया है उसे फर्दर सूबों से ज़िले की सतह पर और अवामी सतह पे, लोकल बॉडीज़ की सतह पे डिवॉल्व तो किया जा सकता है, लेकिन कोई चीज़ जो है वो रोल बैक करने वाली या जिस तरह का खौफ पीपल्स पार्टी पैदा करके, माहौल पैदा करके वो इलेक्शन स्लोगन बनाना चाहती है, ऐसी कोई बात नहीं। तहरीक इंसाफ ने कायद बदल लिया। एक वकील बैरिस्टर गौहर अली खान के चेयरमैन PTI बनने का ऐलान कर दिया गया। बैरिस्टर गौहर अली खान बिला मुकाबला PTI के चेयरमैन मुंतखब हो गए। गौहर अली खान के मुकाबले में किसी उम्मीदवार ने कागजात जमा नहीं कराए। उमर अयूब तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। हलीम आदिल शेख PTI सिंध के सदर मुंतखब। मुनीर अहमद बलोच PTI बलोचिस्तान के सदर। अली अमीन गंडापुर PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर मुंतखब हुए। डॉक्टर यास्मीन राशिद PTI पंजाब की सदर बन गई। इंट्रा पार्टी इलेक्शन में धांधली नहीं, धांधला किया गया। PTI के अपने लोग ही इलेक्शन पर एतराज़ात कर रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इस इलेक्शन पर नोटिस लेना चाहिए। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब का PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर रद्द-ए-अमल। कहती हैं लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा करने वालों के करतूत चेक कर लें। 9 मई के जिम्मेदार सिर्फ मुल्क में इंतशार चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन को इसका नोटिस लेना चाहिए। और ये जमात किस मुंह से पाकिस्तान के अंदर साफ और शफाफ इलेक्शन का मुतालबा कर रही है? किस मुंह से? ये इलेक्शन नहीं, ये पुतली तमाशा था। ये जो 9 मई के मास्टरमाइंड है, माइंड सेट है, ये माफिया है, ये माफिया का टोला है। इनको इंट्रा पार्टी इलेक्शन या पाकिस्तान के इलेक्शन से कोई सरोकार नहीं। ये मुल्क के अंदर सिर्फ इंतशार चाहते हैं। 190 मिलियन पाउंड लिफाफा बंद। जवाब मांगो तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। हमने 7 साल जवाब दिया है।
रोजाना की बुनियाद पर दी है, नैब की अदालतों में दी है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को मजाक करार दे दिया। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि ये इलेक्शन नहीं, जमहूरियत के मुंह पर तमाचा है। सरबराह पिलडाट अहमद बिलाल महबूब कहते हैं कि ये इलेक्शन नहीं, रस्मी कार्रवाई थी। मजीद किसने क्या कहा, आइए जानते हैं। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर सियासी जमातों ने सवाल उठा दिए। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी ने पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन को मजाक करार देते हुए कहा कि अब अगर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस लिया तो पीटीआई वर्कर्स गालियां देना शुरू कर देंगे। ये तो एक मजाक ही किया गया है और इलेक्शन कमीशन की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की गई है। यहाँ पर तो मैंने तो कोई उस फुटेज देखी है, उसमें कोई दरीना सियासी कारकुन नहीं है, वहाँ कोई सियासी रहनुमा नहीं है, और आप 8 बजे का टाइम देते हैं और 11 बजे प्रेस रिलीज दे देते हैं। तो अब पहले ही फिर एक दिन पहले ही प्रेस रिलीज दे देते, ये भी आपने क्यों तकलीफ की, ये ड्रामा करने की भी क्या जरूरत थी। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फयाजुल हसन चौहान ने सवाल उठाते हुए कहा कि क्या पीटीआई वाले इस तरह के जनरल इलेक्शन कबूल कर लेंगे? इस तरह कोई और इलेक्शन कराए तो कहते हैं मुल्क दाव पर लग गया। आज जिस तरीके से इलेक्शन हुआ है, मेरा एक सियासी कारकुन की हैसियत से सर शर्म से झुक गया है। यार ये कोई तरीकेकार होता है? ये इलेक्शन होता है, ना कोई प्रेमिसेस का पता, ना कोई कागजात नामजदगी जमा कराने का कोई तरीकेकार, ना कोई वोटर लिस्ट, ना कोई किसी। सरबराह पिलडाट अहमद बिलाल महबूब ने कहा कि पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन साफ हैं ना शफाफ, इंतखाबात के तकाजे पूरे नहीं किए गए। इलेक्शन ट्रांसपेरेंट नहीं था। अब ऐसे में एक ज़ाब्ते की कार्रवाई या एक रस्मी कार्रवाई तो पूरी हो गई है, और ये दूसरी पार्टियों में भी ऐसी होता है। ये पीटीआई सिर्फ ये नहीं है, दूसरी पार्टियों में भी रस्मी कार्रवाई होती है। लेकिन अब चूंकि इलेक्शन कमीशन इसको ऑलरेडी इतराज कर चुका है और इसके ऊपर खुर्दबीन लगा के बैठा हुआ है, तो ये जो इंतखाबात जैसे हुए हैं, ये कैसे एक्सेप्टेबल हो जाएंगे? ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। सियासी रहनुमाओं का कहना था कि पीटीआई के पास वक्त था, अगर पार्टी चाहती तो बाकायदा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए जा सकते थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड का पहला इजलास कायद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हुआ। इजलास में मरियम नवाज और चेयरमैन इलेक्शन सेल सेनेटर इसहाक डार भी शरीक हुए। इजलास में सरगोदा डिवीज़न के लिए कायम सब पार्लिमानी पार्टी की जानिब से शॉर्ट लिस्ट किए गए 105 उम्मीदवारों को तलब किया गया। कौमी और सूबाई असम्बलियों के 34 मजमूई हलकों से पार्टी टिकटों के ख्वाहिशमंदों के इंटरव्यूज़ भी किए गए। पार्लिमानी बोर्ड का दूसरा इजलास 3 दिसंबर की बजाय 4 दिसंबर को होगा। नवाज शरीफ के केस की समाअत की वजह से इजलास की तारीख में तब्दीली की गई। दानियाल अजीज को एहसन इकबाल के खिलाफ बयान देना महंगा पड़ गया। पार्टी सदर शहबाज शरीफ ने दानियाल अजीज को शोकॉज नोटिस जारी कर दिया। पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर दानियाल अजीज से 7 दिन में जवाब तलब कर लिया गया। शोकॉज नोटिस में कहा गया है कि दानियाल अजीज के गैर जिम्मेदाराना बयान से पार्टी की साख को नुकसान पहुंचा है। गुज़श्ता दिनों लीगी रहनुमा दानियाल अजीज ने साबिक वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल की बतौर वज़ीर कारकर्दगी पर तनकीद की थी। खुसूसी सलाहियतों के हामिल अफराद के आलमी दिन के मौके पर तकरीब का इनेकाद किया गया। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। टाउनशिप लाहौर में नए रिहेबिलिटेशन सेंटर, तमाम सोशल वेलफेयर सेंटर को 7 रोज़ में अपग्रेड करने का ऐलान किया गया। खुसूसी सलाहियतों के हामिल अफराद के आलमी दिन की तकरीब हुई। वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी ने खुसूसी शिरकत की। खुसूसी सलाहियतों के हामिल अफराद ने टैबलो पेश किया। वज़ीर पंजाब ने टाउनशिप में नए रिहेबिलिटेशन सेंटर और जिलाई सतह पर तमाम सोशल वेलफेयर सेंटर्स को 7 रोज में अपग्रेड करने का ऐलान किया। तकरीब में स्पेशल बच्चों की रहनुमाई के लिए एप्लीकेशन का इफ्तिताह भी किया गया। आप 7 दिन के अंदर अपने सेंटर्स को अपग्रेड करने के लिए प्रपोजल जो है वो चीफ सेक्रेटरी ऑफिस में जमा कराएं और हम इंशाअल्लाह ताला उसको फौरी तौर पे इन सारे सेंटर्स को अपग्रेड करेंगे। वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी का कहना था कि ये बच्चे हमारे अपने बच्चे हैं, जिनके तमाम मसाइल हल करना पंजाब हुकूमत का फ़र्ज़ है। खुसूसी अफराद मुआशरे का अहम हिस्सा हैं। इनकी सलाहियतों से इस्तिफ़ादा के लिए मज़ीद वसाइल बरोकार लाए जाएंगे। टाउनशिप में हम लोग एक बड़ा स्टेट ऑफ द आर्ट सेंटर बना रहे हैं और उसमें जो भी आप लोगों की सजेशन है वो आप CS ऑफिस जमा कराएं ताकि हम उसमें कोई भी आपका रिहैब सेंटर या कोई चीज़ उसमें बनने वाली है तो हम उसको अंदर उसको इनेबल करने की कोशिश करेंगे। तकरीब में सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर डॉक्टर जावेद अकरम, सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर ज़हूर हुसैन, DG सोशल वेलफेयर मुदस्सिर रियाज मलिक और डायरेक्टर इरफान गोंदल समेत दीगर भी शरीक हुए।
وزیر اعلیٰ پنجاب نے انیبلڈ افراد کے عالمی دن کی مناسبت سے تقریب میں شرکت کی۔ سید محسن نقوی نے محکمہ سوشل ویلفیئر کے ویب پورٹل انیبلڈ کا بھی باضابطہ افتتاح کیا۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی نے انیبلڈ بچوں سے شفقت کا اظہار کیا۔ تقریب میں شرکت کے لیے واٹس ایپ پر پیغام بھجوانے والی انیبلڈ بچی کو اسٹیج پر بلایا اور بچی سے پیار کیا۔ انیبلڈ بچی نے وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی کو اپنے ادارے کی دورے کا دعوت نامہ دیا۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی نے دعوت قبول کی۔ وزیر اعلیٰ پینٹنگ کرنے والے انیبلڈ بچے کے پاس گئے، بچے کی پینٹنگ دیکھی اور اسے شاباش اور انعام دیا۔ تو مجھے پرسوں موبائل پہ ایک واٹس ایپ میسج آیا اور وہ انہی بچوں میں سے کسی بچے کا تھا جو انہوں نے اسپیشل ایک میسج ریکارڈ کر کے میرے لیے بھیجا ہوا تھا کہ سی ایم پنجاب جو ہے وہ آئی تھنک اس بچی کا تھا، ہاں بالکل اس بچی کا وہ میسج تھا کہ میں نے اس کے بعد جب اس کا میسج دیکھا تو میں نے کہا جو مرضی ہو اس فنکشن پہ جانا ضروری ہے۔ یہ پنجاب میں جو گورنمنٹ یوز کرتی ہے وہ ڈس ایبل کی جگہ انیبلڈ بچوں کا ورڈ یوز کریں، ہم ڈس ایبل کا ورڈ یوز ہی نہ کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک اور وعدہ پورا کر دیا، میگا پروجیکٹ سی بی ڈی پرائم 1 کا افتتاح کر دیا۔ سید محسن نقوی کا کہنا ہے کہ دسمبر میں سی بی ڈی کو والٹن سے منسلک بھی کیا جائے گا۔ سید محسن نقوی کا سی بی ڈی راولپنڈی کا بھی اعلان، سی بی ڈی ملتان کا اعلان پہلے ہی کر چکے۔ تفصیلات کے لیے بسام سلطان کی رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک اور وعدہ پورا کر دیا، محسن رضا نقوی نے سی بی ڈی لاہور پرائم 1 کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو پہلے ہی پلاٹ لے چکے ہیں۔ گلبرگ میں 2 گنا قیمت پر پلاٹوں کی نیلامی ہوئی، سی بی ڈی کی توسیع کا بھی سوچ رہے ہیں۔ آج سی بی ڈی کا ایک اور پرومس پورا ہوا۔ سی بی ڈی پرائم جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو آلریڈی یہ پلاٹ پرچیز کر چکے ہوئے ہیں اور یہ آکشن میں پلاٹ بکے تھے اور کافی ہائی پرائس پہ گئے تھے، جو گلبرگ کی ایک نارمل پرائس ہے اس سے تقریباً ڈبل پہ گئے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے مزید کہا کہ مین روڈ کو والٹن روڈ اور ڈیفنس کے ساتھ منسلک کیا جائے گا۔ سی بی ڈی گارڈن ٹاؤن میں ٹریفک کے مسائل کا حل بھی نکالے گی۔ ٹریفک کا ایک اور پروجیکٹ جلد شروع کیا جائے گا۔ ابھی سی بی ڈی کے پاس یہاں پہ بہت زیادہ پراپرٹی موجود ہے اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں تھوڑی ایڈیشنل لینڈ ان کو اور دیں تاکہ اس کو ایکسپینڈ کیا جا سکے۔ کوشش ہماری سی بی ڈی کی سب کی مل کے ہے کہ یہ جو مین روڈ ہے اس کو والٹن روڈ اور ڈیفنس کے ساتھ جلد از جلد کنیکٹ کیا جائے۔ منصوبے کے افتتاح کے موقع پر صوبائی وزیر ہاؤسنگ اصفر علی ناصر، چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان، کمشنر لاہور چودھری محمد علی رندھاوا، ڈی سی لاہور رافعہ حیدر بھی موجود تھیں۔ یہودی لابی کا ایجنٹ آج مقافات عمل کا شکار ہے۔ ہم نے بین الاقوامی قوتوں کے ایجنڈے کو شکست دی۔ مولانا فضل الرحمان کا بہاولپور میں طوفان الاقصی کانفرنس سے خطاب، کہا جو کچھ ہو رہا ہے اسے 15 سال پہلے دیکھ لیا تھا، ہم نے یہودی لابی کے چہرے سے نقاب اتار دیا۔ مزید انہوں نے کیا کہا آئیے جانتے ہیں۔ اس کا نتیجہ ہے ہم نے 15 سال پہلے بین الاقوامی یہودی لابی کے ایجنڈے کو توڑ لیا تھا، ان کے ایجنٹ کو توڑ لیا تھا، ہم نے اس سازش کو تخت بام کر دیا تھا، ہم نے اس کے چہرے سے نقاب اتار دیا تھا، اور آج آپ کی اس استقامت کا نتیجہ ہے جب آپ نے ان کا مقابلہ کیا، بین الاقوامی قوتوں کے ایجنڈے کو شکست دی، بین الاقوامی یہودی لابی کے ایجنڈے کو شکست دی، اور پاکستان میں ان کا ایجنٹ آج مقافات عمل کے حوالے ہے۔ اسرائیل کی درندگی کی انتہا، جنگ بندی کے بعد نہتے فلسطینیوں پر بارود کی بارش کر دی۔ 2 روز میں 240 سے زائد فلسطینی شہید، 650 زخمی ہو گئے۔ خان یونس میں 400 سے زیادہ مقامات کو وحشیانہ حملوں کا نشانہ بنایا۔ لبنانی سرحد پر بھی حملہ، 3 لبنانی شہری شہید۔ غزہ میں رفح کے راستے فلسطینیوں کے لیے امداد بھی بند۔ عارضی جنگ بندی ختم ہوتے ہی صہیونی فوج غضبناک ہو گئی۔ اسرائیلی طیاروں کی شدید بمباری، مزید سینکڑوں فلسطینی شہید اور زخمی ہو گئے۔ غزہ میں عارضی جنگ بندی میں توسیع کے لیے ہونے والی بات چیت تاحال بے نتیجہ ثابت ہوئی۔ غزہ میں دوبارہ شروع ہونے والی جھڑپیں آج دوسرے روز بھی جاری رہیں۔
اسرائیلی فوج نے غزہ کے شمال اور جنوب میں 200 اہداف کو نشانہ بنایا۔ جنوبی غزہ میں خان یونس کے مشرقی علاقے شدید بمباری کی زد میں رہے۔ غزہ میں اسپتالوں کے مناظر بھی خوفناک فلموں جیسے ہیں۔ اسرائیل کے تازہ حملوں سے لگتا ہے کہ دوبارہ بچوں کے قتل عام کی منظوری دے دی گئی ہے۔ غزہ پر اسرائیلی حملوں کے جواب میں حماس نے بھی اسرائیلی شہروں پر درجنوں جوابی راکٹ حملے کیے، جس کے باعث تل ابیب میں بھی سائرن بج اٹھے۔ اسرائیل نے شام کے دارالحکومت دمشق کے مضافاتی علاقے اور لبنانی سرحد پر بھی حملہ کیا۔ حملے میں 3 لبنانی شہریوں کو شہید کر دیا۔ جنگ بندی کے خاتمے کے بعد اسرائیل نے رفح سے فلسطینیوں کی امداد بھی بند کر دی۔ لبنان کی سرحد کے قریب متعدد اسرائیلی قصبوں میں ممکنہ طور پر راکٹوں کے گھیرے جانے کے خدشے سے سائرن بجنے لگے۔ حزب اللہ نے بھی 1 گھنٹے میں اسرائیل پر 5 حملے کیے۔ اور نگران وزیر اعظم کاکڑ سے سری لنکا کے صدر نے دبئی میں ملاقات کی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے سری لنکا کے صدر سے ملاقات کے دوران کہا کہ سری لنکا کے دو طرفہ تعلقات کی قریبی اور خوشگوار نوعیت اور دونوں ممالک کے عوام کے درمیان خیر سگالی کا انہوں نے ذکر کیا اور اطمینان کا اظہار کیا۔ پی سی بی نے 1 روز بعد ہی سلمان بٹ کو کنسلٹنٹ کے عہدے سے ہٹا دیا۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے چیف سلیکٹر وہاب ریاض کا کہنا تھا کہ سلمان بٹ کے نام پر بہت بات ہوئی ہے، سلمان بٹ کرکٹ کو سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی سی بی کا سلمان بٹ کو بطور کنسلٹنسی ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ علم کو راستہ، قابلیت کو پہچان بنایا، اہلیت کی بنیاد پر فیصلوں سے نام کمایا۔ اب پاکستان کی بیٹی کا اعزاز، دنیا میں قانون کی سب سے بڑی درسگاہ ہارورڈ اسکول آف لاء نے لاہور سے تعلق رکھنے والی سپریم کورٹ کی جسٹس عائشہ اے ملک کو فارغ التحصیل بہترین طلباء کی فہرست میں نمایاں مقام دے دیا۔ ہارورڈ اسکول آف لاء نے اپنے قیام کے 100 سال مکمل کر لیے اور ویب سائٹ پر دنیا میں نمایاں مقام حاصل کرنے والوں کی تصاویر شائع کی ہیں۔ انہی میں سے ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کی جج جسٹس عائشہ اے ملک بھی ہیں، جو 1999 میں ہارورڈ سے LLM کی ڈگری حاصل کر چکی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں اپنے فیصلوں سے خبروں میں جگہ بنانے والی جسٹس عائشہ اے ملک نے کامیابی کے جھنڈے گاڑے، یہاں تک کہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت میں پہلی بار خاتون جج کی ذمہ داری سنبھالنے کا اعزاز اپنے نام کر لیا۔ ماہرین قانون جسٹس عائشہ اے ملک کے عدالتی فیصلوں اور انصاف کا حصول ممکن بنانے کے لیے ان کی خدمات کے معترف ہیں۔ ہارورڈ یونیورسٹی میں نام آنا جو ہے بائی اٹ سیلف ایک اعزاز ہے، اور جو آدمی ان کے ریکارڈ پہ آئے ہارورڈ یونیورسٹی میں سمجھتا ہوں بائی اٹ سیلف ایک اچیومنٹ ہے۔ یہ ملک کے لیے بہرحال ایک قابل فخر اور باعث افتخار بات ہے کہ وہ عائشہ ملک صاحبہ جو ہیں ان کو بطور الومنائی انہوں نے بلایا بھی ہے اور انہوں نے اپنی تقریبات میں بھی انہوں نے دعوت دی ہے۔ خواتین وکلا کے لیے جسٹس عائشہ اے ملک مشعل راہ ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ارادے بلند ہوں تو ستاروں پر کمند ڈالنا کچھ مشکل نہیں۔ خیال میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بالکل اہم ترین شخصیات میں شامل ہیں، اور ان کا ذکر جو ہے وہ ہارورڈ لاء اسکول میں دیکھ کر مجھے تو بہت خاص طور پہ مجھے بہت خوشی ہوئی۔ پاکستان کے لیے بھی اعزاز ہے کہ پاکستان سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون نے اپنی لیاقت کی بنیاد پر ایک نمایاں اس کے پوزیشن حاصل کی ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک سپریم کورٹ کے اہم بینچز میں خدمات انجام دے رہی ہیں۔ 2029 میں وہ ملک کی پہلی خاتون چیف جسٹس کی ذمہ داری سنبھالیں گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔